हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। तब्दीली आ गई है, आज़ाद कश्मीर में आ गई है और आखिरकार पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म बन ही गया है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में। अब जो एजेके में तब्दीली आई है उसके बाद क्या तब्दीली आएगी? पीपल्स पार्टी ऐसा क्या नया करेगी आज़ादी में जो उससे पहले की हुकूमतें नहीं कर सकी? और सिर्फ चंद माह की वज़ारत उज़्मा के दौरान जो नए वज़ीर आज़म हैं पीपल्स पार्टी के, वो आज़ाद कश्मीर में ना सिर्फ अवाम को क्या फ़ायदा देंगे बल्कि पीपल्स पार्टी को भी क्या फ़ायदा देंगे? और क्या नून लीग को तहरीक अदम एतमाद में आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी का कोई सियासी फ़ायदा मिलेगा या पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ आज़ाद कश्मीर में वही सलूक करेगी, वही रेप्लिकेट करेगी जो पंजाब में नून लीग पीपल्स पार्टी के साथ कर रही है? दैट वुड बी इंटरेस्टिंग थिंग टू वॉच। इसके बारे में आज सवालात करेंगे। फिर सवालात ये भी करेंगे कि 27वीं तरमीम के खिलाफ जो मुखालिफत का एक चाय की प्याली में तूफान उठा था वो झाग की तरह बैठ गया है। 26वीं के बाद भी ऐसा ही देखा गया, 27वीं के बाद भी ऐसा ही देखा गया कि ज़बानी कलामी सिर्फ मुखालिफत हुई, चंद शोर यहाँ पे हुआ, थोड़ा सा गोगा वहाँ पे हुआ और उसके बाद सब कुछ मामूल के मुताबिक उसी पुरानी तनख्वाह पे चलता रहा। अब 28वीं की बातें शुरू हो गई हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इल्ज़ाम लगा रही है पीपल्स पार्टी पे कि पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट के खिलाफ है और 27वीं में MQM का लोकल गवर्नमेंट के हवाले से एक तजवीज़ थी जो पीपल्स पार्टी ने रद्द कर दी। पीपल्स पार्टी कहती है कि जी MQM को तो लोकल गवर्नमेंट हारने का खतरा था, इसलिए वो मान गए। अब देखते हैं कि 28वीं में क्या आता है। क्या 28वीं में तरमीम में वाकई कोई ऐसी चीज़ होगी जो अवाम के लिए होगी? और अगर इसी तरह से आइन में तरमीम होती रहेंगी तो अपोजिशन का किरदार क्या होगा? इस पे ज़ाहिर अपोजिशन से सवालात करेंगे। ये तो होंगी जो हमारी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से गुफ्तगू होगी। इसके अलावा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करेंगे तो शेख हसीना वाजिद को बांग्लादेश की अदालत ने इंसानियत की कातिल करार दे दिया है और उनको सज़ाए मौत दे दी है, ऐलान कर दिया है और करार दिया है कि शेख हसीना वाजिद इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम में मुलव्वस रही हैं। इस पे अब मामला ये है कि बांग्लादेश के अवाम का मुतालबा है कि भारत जो कि शेख हसीना वाजिद को पनाह दिए हुए है वो उनको वापस करे। एंड इंटरेस्टिंगली दिलचस्प बात यह है कि भारत और बांग्लादेश के दरमियान इस तरह के जराइम में मुलव्वस लोगों के तबादले का एक मुआहिदा पहले से मौजूद है जो ये भी कहता है कि अगर किसी शख्स को सजाए मौत होती है, वो जुर्म का मुर्तकब करार पाता है, तो दोनों भारत और बांग्लादेश आपस में ताउन करेंगे और इन अफराद को अगर वो एक दूसरे के पास हों तो वापस करेंगे और अदरवाइज भी ताउन करेंगे। तो अब भारत पे जिम्मेदारी आयद होती है कि शेख हसीना वाजिद को भारत बांग्लादेश को वापस करे और बांग्लादेश के अवाम की आवाज़ सुने। दिलचस्प और अहम तरीन बात यहाँ पर यह है कि भारत वैसे तो एक जमहूरियत, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत होने का नाम नेहाद खोखला दावा करता है, लेकिन असल जमहूरियत का इम्तिहान यहाँ पर होगा भारत के लिए। और ये सबक जो शेख हसीना वाजिद का अंजाम हुआ है इबरतनाक, ये भारत की तमाम प्रॉक्सीज के लिए सबक भी है। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं नासिर शाह साहब, पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, सिंध के सीनियर मिनिस्टर हैं। इसके अलावा मौजूद है मेरे साथ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, JUIFA के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा है। इमरान इस्माइल साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सीनियर सियासतदान हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी मेंबर भी हैं। सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, क्या आप मुझे सुन रहे हैं? जी शाह साहब, आपसे मेरा सवाल यह है कि तब्दीली आ गई है और पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म आखिरकार बन ही गया है आज़ाद कश्मीर में। चले, वहां से आपने शुरुआत कर ली, बाकी इलाकों की तरफ भी आहिस्ता आहिस्ता आ ही जाएंगे, लेकिन ऐसे क्या तब्दीली लाएंगे आप आज़ाद कश्मीर में जो पहले नहीं थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आले मोहम्मद। देखिए, इस वक्त जो वहाँ की प्राइम मिनिस्टरशिप है या गवर्नमेंट जो है वो कोई फूलों की सेज नहीं है, बड़े मुश्किल हालात हैं। और ये भी टास्क इस वजह से पीपल्स पार्टी ने लिया कि इन हालात में आपने देखा कि वहाँ पे कुछ अर्सा पहले क्या हुआ और किस तरह की सूरत हाल थी, और जाहिर है इन हालात में
सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, सर आपकी आवाज़ जो है वो ड्रॉप हो गई है, कोई टेक्निकल इशू है शायद DSNG के हवाले से, लेकिन मैं इमरान इस्माइल साहब की तरफ जाती हूँ। इमरान साहब, आप देख रहे हैं कि 27वीं तरमीम के खिलाफ आवाज़ नहीं जा रही। शाह साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? तो मैं आपकी तरफ आ रही हूँ, आपकी तरफ आ रही हूँ। जब तक कि आपकी ऑडियो का और DSNG के प्रॉब्लम्स और प्रोडक्शन के मसाइल ठीक करते हैं तो मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ, हाजिर होती हूँ सवाल लेके। इमरान इस्माइल साहब, 27वीं तरमीम के खिलाफ जो मुखालिफत थी वो भी झाग की तरह बैठ गई, कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब तो 28वीं की बात हो रही है। सारी तरमीम होती हैं और होनी चाहिए, और लेकिन मैं समझता हूँ कि तरामीम के साथ साथ उनके ऊपर डिबेट जरूर होनी चाहिए। जब तक हम डिबेट नहीं करते तरामीम पे, वो सही हो गलत हो जैसे भी हो, लेकिन हर एक को हक को हासिल होना चाहिए कि उसके ऊपर एक डिबेट हो, अवाम तक उसकी बात पहुंचे और उसके अवाम को सम्राट मिल के आ रहे हैं। या तो वो जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं वो सिर्फ अपने अपने लिए सारा काम कर लें, या वो पाकिस्तान के अवाम के लिए भी कुछ उसके अंदर सम्राट शामिल है तो वो उसका तस्करा हो और उसके ऊपर डिबेट होनी चाहिए। जिस तरह से तरामीम होती हैं, इधर से आई और उधर से निकल गई, तो वो उसमें शक व शुबात पैदा होते हैं, शायद वो उसमें कौम अवाम के लिए बेहतरी का भी मामला। सर ये बातें तो हो गई, लेकिन ऑपोजिशन इस सिस्टम में बिल्कुल ही नापैद नजर आती है। डिबेट भी जनरेट नहीं करती है, खुद भी डिबेट जनरेट नहीं करती। PTI ने फ्लोर बिल्कुल खाली छोड़ दिया, JUIFA ने सेनेट में ये गलती की फ्लोर खाली छोड़ने की, लेकिन कौमी असम्बली में उस गलती को रिवर्स कर लिया, कम से कम तरमीम की मुखालिफत में। अब 28वीं आ रही है, उसके बाद मजीद भी गालिबन आ सकती हैं, तो वेयर इज द ऑपोजिशन? कहाँ है मुखालिफत, कहाँ है मज़ाहिमत? doesn't exist। मैं तो देख ही नहीं रहा ऑपोजिशन कहीं पे है। PTI को जिस तरह से सियासत करनी चाहिए थी इतनी बड़ी सीटों के नंबर्स के साथ, वो नहीं कर पाए। वो जो लीडरशिप उनको देनी चाहिए थी वो नहीं दे पाए, वो एक ही जगह पे फंसे हुए हैं। उनको वहां से थोड़ा सा देखें, इमरान खान की आजादी या जेल से निकलना अदलिया के हवाले से हो सकता है, ज़ाहिर है किसी और किसी चीज का नतीजा तो नहीं हो सकता। उसके बाद उनको जो बाकी मामलात हैं, जो 27 अमेंडमेंट था, या 26 अमेंडमेंट का था, या 28 अमेंडमेंट का होगा, या और दीगर चीजें जो असेंबली के अंदर जो एक अवामी पार्टी जो एक टफ टाइम देती है हुकूमत को, जो वो अपना रोल प्ले करती है, वो PTI कहीं भी रोल प्ले करती नजर नहीं आई। और बाकी तो है कुछ नहीं। तो वेरी डिसरे कि एक जमात के मौजूदगी के अंदर वो बार बार वॉकआउट करना सीख लिया है। बस हर चीज में जो हम वॉकआउट करें, उससे इनकॉम्पिटेंसी शो होती है, कोई बहुत बड़ी स्ट्रेंथ शो नहीं होती PTI। जी बिल्कुल ठीक आपकी बात। सेंटर कमरात साहब, क्या आप मुझे सुन रहे हैं सर? जी मैं सुन रहा हूँ। पहले तो मैं आपसे माफी चाहता हूँ कि यहाँ पे जो ना वाईफाई अचानक बैठ गया कोयटा से। जी आप कोयटा में हैं सर, अंडरस्टैंडेबल। कोयटा में सिग्नल्स के यही इशू होते हैं, तो आप सर पीपल्स पार्टी की हुकूमत के साथ जरा ताउन करें ना, उनसे कहें ना कि बलूचिस्तान में भी जरा ये सिग्नल्स, मोबाइल नेटवर्क जरा तब्दीली बड़ी लेके आए और जरा वहां पे अच्छा आवाम को सहूलत है। लेकिन बहरहाल से कमिंग टू दिस, 27वीं के खिलाफ कोई मुखालिफत नहीं, कोई मसाहिबत नहीं, चंद इस्तीफे आए, वो सिलसिला भी लगता है कि रुक गया है। कोई मजीद इस्तीफे क्या आ सकते हैं? अब तो इस्तीफों से बात आगे बढ़ गई, अब तो 28वीं आने वाली है सर। तो मिसकंसेप्शन जो ना वो एक मैं दूर कर दूं। आपने कहा कि सेनेट में फ्लोर खाली छोड़ दिया, ऐसा नहीं हुआ जी। आप इसको दो एंगल से ले लीजिएगा। एक तो ये कि ओनस जो है वो हमेशा जो है वो उन पे होता है जो कोई अमेंडमेंट लाते हैं, उनको नंबर पूरे करने होते हैं। तो दो तरीके होते हैं, एक तो बायकाट कर दिया जाए, आप उसमें आए ना, दूसरे को नंबर पूरा करने दिया जाए, और दूसरा जो ना मौजूद होके उसको कंटेस्ट किया जाए। तो JUI ने दोनों ऑप्शन इस्तेमाल किए, इवन सेनेट में भी। एक दफा में वो PTI के साथ मिलके जो है वो हमने जो है वो डिसाइड किया कि जी इसमें नहीं आते, क्योंकि सेनेट में 2 राउंड्स में आया, याद है आपको। और दूसरी दफा जो है वो हमने दूसरे राउंड में फिर मौजूद रह के उसको कंटेस्ट किया। सेकंड राउंड तो किसी को एक्सपेक्ट ही नहीं था ना, वो तो बाद में हुकूमत ने एक सेकंड थॉट के तौर पे सेकंड राउंड, तो फर्स्ट राउंड वाज इंपॉर्टेंट। उसमें फर्स्ट राउंड वाज इंपॉर्टेंट, वहां पे कोई तरमीम की मुखालफत में वोट नहीं आया सर। क्या चीज? नहीं 4 वोट आए हैं ना, आपने नहीं, फिर मैं नहीं जब पहले दिन पेश हुई है तरमीम सर सेनेट में, वो ऐसा है कि अपोज करके निकले हैं, वो अपोज करके निकले हैं। नहीं रिकॉर्ड पे नहीं है सर, आप लोगों ने वोट नहीं दिया ना, वैसे आप लोगों ने एहतजाज किया वगैरह वगैरह। वोट नहीं दिया और अपोज करके निकले हैं, यही तो गलती हुई ना सर। नहीं गलती नहीं हुई ना, फिर आप उसमें अपनी बात में इंसिस्ट कर रही हैं। इसको पहले दिन इंस्ट्रक्शन ये थी कि जिस तरह से PTI कर रही है उसके साथ चला जाए, ठीक है जी।
ہم بغیر ووٹ دیے چلے گئے. مگر جب دوبارہ یہ ترمیم دوبارہ آئی اور اس کے تمام جو ہے نا وہ کلازز جو ہے دوبارہ جب پیش ہوئے, ہر کلازز کے اگینسٹ JUI نے آپٹ کیا. درمیان میں ہم نے اس کو سیکنڈ تھرڈ دیا, تو اس میں ہر کلاس کے اگینسٹ اپوزیشن ہے. آپ اس کو ذرا ری چیک کر لیجیے. میں بھی وہی بات کر رہی ہوں کہ سیکنڈ تھاٹ پہ آپ لوگوں نے سیکنڈ راؤنڈ میں, لیکن اس سے آگے بڑھ جائیے, اس سے آگے بڑھ جائیے. 27ویں کے خلاف جو ایک مجموعی قومی سطح پہ مخالفت یا مزاحمت یا کوئی تحریک وغیرہ وغیرہ, وہ بھی جھاگ کی طرح بیٹھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب تو 28ویں کی باتیں ہوں. ہم نے ابھی تک کب جو نے کہا ہے کہ ہم کوئی تاریخ شروع کر رہے ہیں. ہم تو مولانا تو ادھر موجود نہیں ہے. مولانا بنگلہ دیش میں ختم نبوت کی کانفرنس چل رہی ہے, اور اس کے اوپر جو آپ کا کیا خیال ہے کہ تاریخ جو ہے نا وہ 2 منٹوں میں جو ہے نا وہ مینیج ہو جاتی ہے. مولانا آ رہے ہیں 19 یا 20 کو ادھر پہنچیں گے, اور 23 کو انہوں نے مجلس شورا کا اسی پوائنٹ پہ اجلاس بلوا بھی لیا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور باقی پارٹیاں اپنے اپنے انداز میں کر رہی ہیں, ہم اپنے انداز میں اس کو کریں گے. تو JUI پھر سڑکوں پہ نکلے گی کو, مطلب جلد سے جلوس, ریلیاں, احتجاج, سڑکیں بلاک وغیرہ وغیرہ؟ اپنی شورا کا اجلاس بلوانے کا کیا مطلب ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ ہم یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس طرح سے اس کو ریزسٹ کرنا ہے. اب ایک میں بیٹھ کے ٹی وی پہ تو نہیں کہہ سکتا نا کہ اس کو ریزسٹ کرنے کا کیا ہوگا, یا میں کوئی فیصلہ تو نہیں سنا سکتا. شورا کا اجلاس اسی لیے مولانا کی واپسی پہ کوئی دمادم مست قلندر ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے 23 کے بعد؟ میں یہ نہیں کہہ سکتا, مگر یہ پہلے ایجنڈے کا پہلا حصہ ہے. اور 23 تاریخ کو سیچرڈے یا سنڈے بن رہا ہے, اس دن جو ہے میرا خیال سنڈے بنے گا, تو سنڈے ہے. تو اس دن اجلاس بلوا لیے. 20 کو مولانا ادھر ہوں گے, اور اس کے بعد 2 دن کے نوٹس. چلیے انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ JUI اس بارے میں کیا کہتی ہے. سید ناصر حسین شاہ صاحب سے آپ کو آواز ریکنیکٹ ہو گئی ہے میری. کین یو ہیئر می ناؤ سر؟ جی بالکل, آپ کی آواز آ رہی ہے. بہت مہربانی. ہم جب بھی آپ کو زحمت دیتے ہیں, آپ انتہائی مصروفیات میں سے, آپ آج وزیر اعظم کے ساتھ تھے. بڑے سوالات آپ سے کرنے والے ہیں کہ چلے وفاق تو آپ کے ٹریکوں پہ ٹرینیں چلا رہی ہے, لیکن کراچی سمیت سندھ کی سڑکیں تو بنا دیں. MQM بھی یہی مطالبہ کرتی ہے, وہ کہتی ہے, الزام لگاتی ہے لوکل گورنمنٹ کا. لیکن اس سارے پہ آگے چل کے جواب پہلے مجھے بتائیے کہ آزاد کشمیر میں تبدیلی آ گئی, چلیں کم از کم AJK میں پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم بن گیا. اب کیا تبدیلی وہاں لائیں گے, اور کیا پیپلز پارٹی کشمیر میں وہی سلوک کرے گی نون کے ساتھ جو نون پنجاب میں کر رہی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ دیکھیں, کشمیر کی گورنمنٹ جو ہے اس وقت پھولوں کی سیج نہیں ہے, بڑا مشکل ہے وہاں پہ. لیکن حالات اس طرح کے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کے لیے, عوام اور جمہوریت کے لیے وہ آگے بڑھی, اور اس نے یہ ٹاسک لیا. ہم کوشش کریں گے کہ حالات بہتر ہوں, اور اس کے بعد الیکشن ہو. اور باقی آپ نے جو کہا کہ پیپلز پارٹی وہی کرے گی جو نون لیگ پنجاب میں پیپلز پارٹی کے ساتھ کر رہی ہے, تو ایسا نہیں ہے. ہم نے ہمیشہ ہی موافقت کی پولیٹکس کی ہے, اور آپ کے علم میں ہے کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کا دل بہت بڑا ہے. ظاہر ہے پھر چیئرمین صاحب بھی اور دیگر ہماری لیڈرشپ بھی. تو ہم ایسا کچھ نہیں کریں گے کہ کسی کو, بلکہ ہم سب کو بہتر حالات مہیا کریں گے, اور سب کو ساتھ لے کر چلنے کی جو ہے وہ کوشش ہوگی ہماری. اچھا, یہ تو بڑی انٹرسٹنگ بات آپ نے کی. اگر ایسا ہو گیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نون لیگ سے کیا گیا وعدہ پورا کریں گے, پھر الیکشن ارلی ہو جائیں گے. جی بالکل, حالات جیسے بہتر ہوں گے تو پھر الیکشن کی طرف جایا جائے گا. ابھی تو حالات, سر یہ تو اوپن اینڈڈ جواب ہے نا, ایسا نہ کہیں نا آپ. تو کہہ سکتے ہیں کہ حالات ابھی بہتر نہیں ہیں, جنوری فروری مارچ میں ہوں گے حالات, پھر اس کے بعد مزید بھی کچھ خدا نہ کرے کہ ایسا ہو سکتا ہے. لیکن بتائیں, ارلی الیکشنز کروائیں گے AJK میں کہ نہیں؟ جی یہ تو ابھی ڈیپینڈ کرتا ہے نا, ابھی یہ تو وہاں والوں نے فیصلہ کرنا ہے. اور اسی بات پہ کہ ارلی الیکشن ہوتے ہیں یا ٹائم پہ الیکشن ہوتے ہیں. آپ لوگوں نے الیکشن ویسے ٹائم پہ ہونی چاہیے. آپ لوگوں نے وعدہ کیا سر؟ مجھے نہیں علم اس طرح کا, اگر کوئی وعدہ ہوا ہے تو مجھے نہیں اس کا علم. مجھ سے آپ یہاں کی بات کریں جو ابھی آپ پوچھ رہی تھیں, سڑکوں کی بات کریں, اس پہ بھی کرتے ہیں. وفاق سے ٹرینیں لگوا رہے ہیں آپ سر, بڑی زبردست بڑا ٹرینیں چلوا رہے ہیں آپ بڑی بہترین سے. تو وفاق تو وہاں پہ کام کر رہا ہے, حالانکہ آپ کو وفاق سے شکوے بھی بڑے رہتے ہیں. تو سر کم از کم سندھ والے, کراچی میں کچھ کام کر لیں. MQM آپ پہ الزام لگا رہی ہے کہ آپ لوکل گورنمنٹ شامل نہیں ہونے دینا چاہتے تھے 27ویں ترمیم میں, آپ کام نہیں کرنے دینا چاہتے سندھ میں. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کروں, MQM پاکستان کے لیے ہمیں بہت عزت ہے, لیکن وہ کبھی کبھی اپنی سیاسی ساکھ بچانے کے لیے پوائنٹ اسکورنگ کرتے ہیں, اور کچھ زیادہ ہی
جیسے آج بھی ان کی طرف سے کوئی بیانات آئے ہیں اور وہ پھر ہمیشہ وہی پرانی وہ جو رٹ ہے صوبوں کی وہ شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ یہ جو 27ویں ترامیم آئیں، آپ کو یاد ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ہی ٹویٹ کیا تھا پہلی دفعہ باضابطہ طور پر. ویسے تو اسپیکولیشنز تھی نا کہ بھئی یہ آ رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، کوئی مان نہیں رہا تھا. تو انہوں نے کہا، اور اس میں ساری تفصیل دی تھی، اس میں کہیں بھی یہ چیز نہیں تھی جو ہمارے ایم کیو ایم کے دوست بات کر رہے ہیں، بلکہ میرے انتہائی محترم مرزا صاحب یہاں پہ موجود ہیں، ہمارے دیگر دوست بھی یہاں پہ موجود ہیں. آپ ان سے پوچھ لیں کہ ان کے پاس جب یہ آئینی ترامیم کی بات آئی یا جو اس میں کہیں پہ ذکر تھا جو ایم کیو ایم کی ڈیمانڈ ہے؟ نہیں تھا. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ہم تو اس وقت اگر کسی صوبے میں بلدیاتی نظام با اختیار ہے تو وہ صوبہ سندھ ہے، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ اختیارات دیے گئے ہیں. پھر وہ مس پرسپشن، میں تقاریر بھی سن رہا تھا سینٹ میں بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی کہ جی این ایف سی کے بعد پی ایف سی نہیں بنایا گیا. پی ایف سی میں لاسٹ ٹائم بھی یہ ڈپارٹمنٹ میرے پاس تھا تو 23 میں ہم نے بنایا پی ایف سی. اس کی ڈیٹ بھی ہے، اس کے اجلاس بھی ہوئے، ابھی دسمبر میں دوبارہ اس کا ہم بلا رہے ہیں، کال کر رہے ہیں میٹنگ، تاکہ اور مزید بہتری لائی جائے. باقی رہی انفراسٹرکچر، این ایف سی سے فنڈز سر جو این ایف سی سے فنڈز ملتے ہیں وہ پی ایف سی میں جا کے ٹرانسفر اینڈ ٹرانسلیٹ ہو رہے ہیں ٹو دا لوکل گورنمنٹ؟ جی ایک حد تک ہو رہے ہیں، لیکن اس کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے. جی مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے، جس کے لیے ہم نے جی بالکل اسی لیے تو 28ویں لا رہے ہیں کہ این ایف سی ایوارڈ کو جو ہے مزید ایفیکٹو بنایا جائے. جی بالکل، ہم تو چاہتے ہیں کہ این ایف سی ایوارڈ کو ایفیکٹو بنایا جائے، اس پر عمل ہونا چاہیے اور پھر پی ایف سی پہ بھی عمل ہو، اور انشاءاللہ ہم پی ایف سی پہ عمل آپ کو کر کے دکھائیں گے. رہی انفراسٹرکچر کو بہتر کیا گیا ہے، لیکن بڑی ضرورت ہے کراچی میں، اور میں آپ کے توسط سے یہ ضرور کہتا ہوں کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی خصوصی ہدایت پر سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب اور ہم سب دن رات لگے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ کراچی کی تمام سڑکوں کو اور انفراسٹرکچر کو بہتر کریں گے. سر آپ کی محنت کو سلام ہے، آپ بہت ہارڈ ورک کرتے ہیں، اسپیشلی آپ کو تو پرسنلی میں جانتی ہوں کہ آپ بڑا زبردست کام کرتے ہیں، لیکن اس سب کے باوجود کراچی کی صورتحال جو کہ تو موجود ہے، عمران اسماعیل صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، وہ تو خود کراچی کے ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے. سینیٹر کامران صاحب کراچی جاتے رہتے ہیں، میں خود کراچی میں رہ کر آئی ہوں ایک طویل عرصہ. اس سب پہ سارا ڈیبیٹ کرتے ہیں. 27ویں 28ویں ترمیم کے حوالے سے ہی بات کرنی ہے، اور سینیٹر کامران صاحب نے جس طرح کہا کہ مولانا فضل الرحمان بنگلہ دیش میں ہیں، تو بنگلہ دیش میں بڑی ہلچل آئی ہے، حسینہ واجد کو سزائے موت وہاں پر دے دی گئی ہے. تو کیا بھارت کو حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کو واپس کرنا چاہیے؟ ان سب پہ ذرا ڈیبیٹ کریں گے آفٹر اے شارٹ کوئک بریک ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں آج موجود ہے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، عمران اسماعیل صاحب اور سید ناصر حسین شاہ صاحب. عمران اسماعیل صاحب، ہم بریک پر جانے سے پہلے جو بات کر رہے تھے کراچی سمیت پورے سندھ کی 27ویں ترمیم، ایم کیو ایم کا الزام کہ لوکل گورنمنٹ شامل تھی، پیپلز پارٹی نے شامل نہیں ہونے دی. ناصر حسین شاہ صاحب کا ایک بڑا پن ہے، اعلیٰ ظرفی ہے، وہ تسلیم کر رہے ہیں کہ ایک تو پی ایف سی کمیشن تاخیر سے بنا، پھر ابھی بھی اس میں فنڈز اس طرح سے ڈیولوشن نہیں ہو رہی اس فنڈز کی جس طرح سے ہونی چاہیے. وہ پرومس کر رہے ہیں کہ یہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. آپ کا بھی تعلق کراچی سے ہے، اگر تو لوکل گورنمنٹ کے بارے میں ہے 28ویں، تو پھر تو ویلکم کرنا چاہیے، اور اگر یہ نہیں ہے اس حوالے سے عوامی سہولیات کے حوالے سے یا عوامی مفادات کے حوالے سے ترمیم نہیں ہے، تو کراچی میں بھی پاکستان تحریک انصاف ویکیوم کا شکار ہے، وہاں پر بالکل ختم ہو کے رہ گئی ہے. اپوزیشن ایم کیو ایم کر رہی ہے جو کہ وفاق میں پیپلز پارٹی کی سانجھی ہے. بڑی افسوسناک صورتحال ہے پھر تو یہ. فریدہ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ناصر شاہ صاحب کے لیے بہت عزت اور احترام، اور بہت ہی انتہائی نفیس آدمی ہیں، میرے دوستوں بھی ہیں، بھائی بھی ہیں. لیکن جو سیاسی بات ابھی انہوں نے کی کہ وہ ایک پرومس کر رہے ہیں کہ این ایف سی بنے گا، وہ یہ پتہ نہیں ہم کب سے یہ کہانیاں اور یہ لارے لپے ہم سن رہے ہیں کہ جی یہ ہوگا، ایسا ہو جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا. مجھے لگتا ہے کہ سندھ کے اربن سینٹرز کے اوپر پیپلز پارٹی کا انٹرسٹ نہ ہونے کے برابر ہے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ کراچی میں جو اس وقت سندھ میں چیف منسٹر ان کا ہے، حکومت ان کی میجورٹی میں ہے، اپوزیشن نہ ہونے کے برابر ہے، اور اس کے باوجود جو اربن سینٹرز ہیں، کراچی ہے، حیدرآباد ہے، سکھر ہے،
या दीगर, और मैं तो कराची का हूँ इसलिए खास तौर से कराची की बात करूंगा कि पूरे मुल्क में सबसे अबतर और बदतर सूरत हाल अगर सड़कों की कहीं है तो कराची में। अच्छा, और बलूचिस्तान से या भी ज्यादा? आप लाहौर चले जाएं, आप पेशावर चले जाएं, आप जहां मर्जी आप बड़े शहर में चले जाएं, फैसलाबाद में चले जाएं, हाँ आप कोई और शहर ले लें, हाँ बड़े शहरों के अंदर कराची की सबसे बुरी हालत है सड़कों की। और हाँ। अब तक हम सर पेशावर से कंपैरिजन होना चाहिए ना? बड़ी बड़े प्रोजेक्ट्स को तो क्या हो क्वेटा गया, से हम तो अभी कंपैरिजन होना गटर चाहिए की ना सर? ढक्कन और सड़कें, टूटी सड़कें, ऐसा लगता है कराची की सड़कों पे अगर हम जाए ना, और हाँ इधर लेफ्ट राइट अगर आप देखें तो लगता है कि यहाँ पे कहीं जंग हुई है और उसके बाद ये सारा मलबा पड़ा हुआ है। हाँ बचपन से हम देख रहे हैं इस मलबे को, और बचपन से हम वादे सुन रहे हैं कि जी हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा, पता नहीं कब होगा। वो गालिब का शेर याद आता है कि तेरे वादे पर जिए हम तो ये जान छूट जाना, कि खुशी से मर ना जाते अगर एतबार होता। हाँ तो ये तो कभी तो हमें कोई खुशी का मौका दे दें कि कोई बन जाए चीज। हाँ एक हाँ इन्होंने बड़ा अच्छा काम अभी किया है, जो ये शारा भुट्टो इन्होंने बनाई है। इट्स अ वेरी गुड प्रोजेक्ट, और बहुत अच्छा इन्होंने एग्जीक्यूशन भी बहुत अच्छी की है। लेकिन इसके अलावा तो आप जो जनरली कराची की सड़कों का हाल है, हाँ बहुत बुरा हाल है कराची का। और एक स्पेशल पैकेज या स्पेशल तवज्जो कराची को दरकार है, जो कोई नहीं देता कराची को। एक हाँ यतीम शहर की तरह कराची एक दूसरे की शक्ल हाँ। देखता रहता है कि शायद ये आने वाला है, मुझे ठीक कर तो देगा, इमरान शायद वो इस्माइल ठीक कर साहब, देगा। इमरान साहब मेरा सप्लीमेंट्री सवाल लीजिए, फिर मैं सेंटर कमरान साहब की तरफ जाऊंगी। जब आप लोगों की हुकूमत थी, जब पीटीआई की हुकूमत थी, आप गवर्नर सिंध थे उस वक्त कराची में किसकी हुकूमत थी? उस वक्त भी कराची में इन्हीं की हुकूमत थी ठीक ना, है, तो हमारी आपके हुकूमत तो साथ नहीं थी, आप वो तो गवर्नर थे ऑपोजिशन में उस थे वक्त, सिंध आप में। विफाक के नुमाइंदे थे, तो आप इनको मजबूर कर सकते थे ना काम करने पे। उस वक्त भी नहीं सड़कें कराची समेत अर्बन सेंटर्स की सिंध की तामीर हुई? नहीं देखिए, और सच्ची बात मैं आपसे करूं कि पीटीआई की भी तवज्जो नहीं रही कराची के ऊपर जैसी हाँ होनी चाहिए थी। हाँ लेकिन क्योंकि हमारे तो हुकूमत थी नहीं है, इसलिए आप वो डायरेक्ट जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते हैं उसको। लेकिन बहरहाल आपका शिकवा अपनी जगह, मैं इस बात को मानता हूँ कि जो जो तवज्जो पीटीआई को कराची पे देनी चाहिए थी, वो हाँ वो नहीं पीटीआई ने दी कराची को। जी बट इनकी गवर्नमेंट है, पिछले 14 साल हो गए हैं, 15 साल होने को आए हैं। ठीक। इन 15 सालों के अंदर पीपल्स पार्टी हैज डन नथिंग फॉर कराची, एंड इट इज अ वेरी सॉरी फिगर कि मेयर भी इनका अपना है, चीफ मिनिस्टर भी अपना है, पैसे भी इनके पास भरपूर हैं मौजूद। कोई पीएफसी अवार्ड के थ्रू डिसबर्समेंट नहीं हो रही है, कुछ भी। कोई कोई जो बलदियाती लोग हैं उनके पास कोई किसी किस्म के पावर्स नहीं है। बेयार मददगार उतने ही पैसे आते हैं जितनी तनख्वाहें चली जाती हैं। आप जाके देखें, बुरा हाल है, ना कोई डेवलपमेंट फंड है, ना कुछ है, ठीक बिल्कुल बेकार। ठीक मतलब वेरी ठीक। सॉरी फिगर फॉर तो कराची। नासिर शाह साहब इसको नोट कर लीजिएगा, और अभी सेंटर कमरान साहब भी आपको कराची का हाल सुनाएंगे अपनी ज़बानी हाल से, तो सबके जवाब तसल्ली से दीजिएगा। सेंटर कमरान साहब, बलूचिस्तान में लोकल गवर्नमेंट की क्या सूरत हाल? आप इस वक्त खुद भी कोयटा में बैठे हुए हैं, तो अगर 28वीं तरमीम आ जाती है जो लोकल गवर्नमेंट्स को स्ट्रेंथन करती है, तो फिर तो आप लोगों को सपोर्ट करना चाहिए होगा ना 28वीं को? बलूचिस्तान में हुकूमत नाम की शायद चीज़ नहीं है। तीन तरह की हुकूमतें होती हैं ना, वफाकी हुकूमत होती है, सूबाई हुकूमत होती है, और उसके बाद लोकल गवर्नमेंट होती है। तो तीनों गवर्नमेंट्स में तो बाकी दो, इधर कोयटा में तो तीसरी जो लोकल गवर्नमेंट है उसके इलेक्शन अभी अनाउंस हुए हैं अरसे दराज के बाद, और वो भी 5-7 महीने के लिए। और 5-7 महीने के लिए समझ में नहीं आ रहा कि कोयटा में जब ये सूरत हाल होगी तो वो लोकल बॉडीज जो है ना वो किस तरह से काम कर पाएंगी। बाकी हुकूमत जो है ना सूबाई कहने को तो है, मगर इसमें आप देख लीजिए कि मैं वाईफाई आपको कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ। वैसे भी ये सूबा जो है वो कई दिन से बाकी मुल्क से कटा हुआ है, और ट्रैफिक भी बंद कर दी हुई है। आपके पास आने जाने का वाहिद रास्ता जो है इस वक्त जहाज रह गया। तो ये इस वक्त सूरत हाल है यहाँ पे, और काफ़ी तरक्की की है माशाल्लाह हमने। तो सर ये असल मसाइल है ना, इन पर आवाज़ उठाए करें ना आप लोग। ऐवानों में जब जाते हैं माशाल्लाह, या आप लोग अगर 20-23 के बाद कोई एहतजाज करेंगे तो ज़रा कराची का भी हाल सुनवा दें। और मेरे सवाल का वो हिस्सा बरकरार है कि अगर लोकल गवर्नमेंट्स शामिल होती हैं 28वीं तरमीम में, स्ट्रेंथन की जाती है अवाम का इख्तियार, अवाम की हुकूमत, तो फिर तो आप लोगों को सपोर्ट करना चाहिए ना 28वीं को। है कि लोकल गवर्नमेंट जो है ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, तो उसमें इसका कॉन्स्टिट्यूशन के साथ सिर्फ इतना ही काम है जितना 140 में। इसको रिफाइन करना है तो चले रिफाइन कर ले, वैसे ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। तो जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है उसको जो है वो उसमें मरकज में ना लाइए, और उसको आगे जो जहाँ पे करने का काम है वहाँ पे करिए। हम लोग मसला ये है कि हर जगह पे अपना अपना, या तो हम पावर लेने की, स्नैच करने की कोशिश होती है, या फिर उसमें जो ना हर जगह पे पॉलिटिक्स करने की कोशिश होती है ताकि पब्लिक को जो है ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया जाए कि ऐसा करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन में तो फिर वैसा हो जाएगा।
بات یہ ہے کہ جب قانون موجود ہے اور قانون موجود ہونے کے باوجود اس کے اوپر عمل نہیں ہو رہا تو پھر دین جو ہے پھر اس کے بعد نقص تو ہم میں ہے جنہوں نے قانون پہ عمل کروانا ہے. عمل کرانے والوں میں نقص ہوا نہ کہ ان لوگوں میں کہ جنہوں نے قانون بنانا ہے. تو ایگزیکٹو کو کہیں, صوبوں میں ایگزیکٹو کو کہیں, ملک کے ایگزیکٹو کو کہیں کہ اس کو امپلیمنٹ کرا دیں. قانون تو شاید جو ہے نا وہ 1947 میں بھی اتنا برا نہیں تھا کہ اس کے اوپر ملک نہ چل سکتا. انڈیا نے اسی قانون کو لے کے آگے چلیں اور اسی کو ٹھیک کرتے رہیں, مگر وہاں پہ ایک سسٹم جو ہے وہ چلاتے رہیں اور اس کے بعد وہ نتیجہ جو ہے نا وہاں اچھا نکلنا شروع ہو گیا. $6 بلین کے ریزرو ہیں وہاں پہ پڑے ہوئے اتنی غربت کے باوجود. آپ کے پاس $20 بلین کو جو ہے نا ٹچ نہیں ہو رہا اور کبھی اس سے کہتے ہیں کہ آپ $1 بلین رکھوا دیں, کبھی دوسرے کو محنت کرتے ہیں کہ آپ $1 بلین رکھوا لیں. تو اس میں کہیں نہ کہیں پہ نقص جو ہے نا ہمارے اندر ہے, نہ کہ نقص جو ہے نا عام پبلک میں ہے یا کسی اور جگہ پہ. رائٹ. زبردست جواب آپ کا. اس جواب کے ساتھ اجازت دیں مجھے ناصر حسین شاہ صاحب کہ میں ایک بریک لے لوں, کیونکہ بریک کا وقت ہو گیا تو میں نے آپ کے جواب کے دوران مجھے انٹرپٹ کر کے بریک لینی پڑے. تو ایک بریک لیتے ہیں. جو کراچی سمیت باقی ملک کے صورتحال کے حوالے سے گفتگو ہوئی ہے لوکل گورنمنٹ کی, اس پر بات کریں گے, اور بنگلہ دیش شیخ حسینہ واجد کو سزائے موت اس ٹاپک پر بھی بات کریں گے. آفٹر اے شارٹ کوئک بریک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. سید ناصر حسین شاہ صاحب ایک تو کمنٹ کیجیے گا, جو ایک طویل چارج شیٹ آپ پر اور کراچی سمیت پورے سندھ پر پیپلز پارٹی کی گورننس کے حوالے سے سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب نے ایڈ کی ہے, وہ دوسرا اس پہ کمنٹ کیجیے گا کہ بھارت کی پراکسی حسینہ واجد, اس کا جو انجام ہوا ہے, یہ تمام بھارت کی پراکسی کے لیے کیا سبق ہے, اور بھارت کو شیخ حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کو واپس کرنا ہوگا. دیکھیں, عمران اسماعیل صاحب میرے بھائی ہیں اور گورنر رہے ہیں اور بہت اچھا وقت گزارا ہے انہوں نے, لیکن میں صرف 2-4 عرض ضرور کروں گا. ایک تو کراچی میں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور ہم نے بہت کام کیے ہیں, کافی انفراسٹرکچر کو بہتر کیا, انڈر پاسز بنائے, اوور ہیڈ بریجز بنائے, لیکن بہت ضرورت ہے. اور لوگوں کو اس وقت خاص طور پر بڑی شاہراہوں تو کچھ بہتر ہیں, شاہراہیں جو ہیں بڑی, لیکن جو ٹاؤنز کے اندرونی روڈ ہیں ان میں ایشوز ہیں بہت کافی حد تک. تو ان سب کا پلان ہم نے بنایا ہے اور انشاءاللہ ان پر کام چل رہا ہے. کل بھی سی ایم صاحب اور ہم نے وزٹ کیے بہت سارے پروجیکٹ, اور انشاءاللہ 4-5 ماہ میں کب تک مکمل ہو جائے گا سر؟ نہیں, یہ جو ہم نے جو کل وزٹ کیے وہ تو کام ہو رہے ہیں نا, وہاں تو ہم گئے کہ اس کو ایکسپیڈائٹ کرائیں, انڈر پاسز ہیں, اوور ہیڈ برج ہیں, کب تک ہم ایکسپیکٹ کریں کہ کراچی کی سڑکیں لاہور جیسی یا اسلام آباد جیسی ہو جائیں گی؟ وہی اسی پہ میں آ رہا ہوں کہ مکمل طور پر 1 سال کے اندر, لیکن اگلے جو 5-6 ماہ ہیں اس میں آپ کو ایک بڑی تبدیلی انشاءاللہ نظر آئے گی. روڈ نیٹ ورک اور ان کو بہتر کر رہے ہیں, ڈرینیج اور سویج کا بھی, اور دیگر جو بھی ایشوز ہیں. میں صرف 1-2 چیزیں ضرور کہوں گا کہ کراچی منی پاکستان ہے, کراچی معاشی طور پر اس کا بہت اہم رول ہے, اور لیکن ایک جو یہ پرسپشن دے دیا جاتا ہے کہ جی NFC اور 18ویں ترمیم کے بعد سب کچھ صوبوں کے پاس ہے, لیکن جب وہ PSDP آتا ہے تو اس میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے بلینز کے جو پروجیکٹ ہیں وہ دیگر جگہوں کے ہیں, لیکن کراچی یا پورے سندھ کے لیے 2-3% سے زیادہ نہیں ہے. بلکہ گورنر صاحب اس بات پہ ضرور انہوں نے بڑی کوششیں کی, لیکن خان صاحب نے 100 بلین کا وعدہ بھی کیا, لیکن اس میں سے 1 ملین بھی نہیں ملا کراچی کو. اور اسی طرح دیگر بھی جو ادوار گزرے ہیں, تو سوائے پیپلز پارٹی کے بڑے پیمانے پہ یہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں آئی. ایک آدھ BRT ضرور PMLN کی گورنمنٹ میں آئی تھی یہاں پہ, لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسا آج بھی جو یہ آئے, ہم نے بڑا شکریہ ادا کیا پرائم منسٹر صاحب کا بھی اور منسٹر ریلوے کا کہ انہوں نے ہمارے جو کینٹ اسٹیشن ہے اس کو بہت اچھا بنایا, اور جو ٹرینیں ظاہر ہے پورے پاکستان میں جاتی ہیں ان کو بھی بنا رہے ہیں. بلکہ ہم سپورٹ کر رہے ہیں ان کو جن کا انہوں نے خود بھی کہا, بلکہ وہاں کا جو صفائی کا سلسلہ ہے اس میں پرائم منسٹر صاحب نے تقریر میں اس کو اپریشیٹ کیا کہ یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ جس طرح کراچی میں صفائی ہو رہی ہے اسٹیشنز پہ جو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کر کے دے رہا ہے, وہ پنجاب اور لاہور سے بہتر ہو رہی ہے. انہوں نے خود کہا ہے, آج ان کی اسپیچ تھی
तो इस तरह हमने दीगर जो स्टेशंस हैं वहाँ पे सिंध गवर्नमेंट रेलवे मिनिस्ट्री के साथ मिलके उनको अपग्रेड करेगी, जिसमें पहला हमारा रोड़ी जो जंक्शन है उसको बेहतर किया जाएगा, जिस पे हमारा एक किस्म के एग्रीमेंट भी हुआ है। फिर नई जो लूप्स हैं वहाँ भी ट्रेनें चलाई जाएंगी। तो ये वो इश्यूज हैं कि हमें सपोर्ट चाहिए। कराची को हम ही बेहतर बना रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बना रही है, और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का विजन है कि पूरे सिंध में काम हो और ख़ास तौर पर कराची जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर किया जाए। ठीक, बिल्कुल ठीक। सेनेटर कामरान साहब, चूँकि आपने कहा कि मौलाना फजल रहमान बांग्लादेश में मौजूद है, तो बांग्लादेश में जो एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है, शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत, इस पर कमेंट क्या करेंगे आप? और दूसरा ये कि भारत को बांग्लादेश को वापस करना होगा शेख हसीना वाजिद को, वो एक कातिल मुजरिमा करार पाई हैं। ऐसा है कि ये बांग्लादेश का अपना मामला है, इसमें गैर मुनासिब होगा कि मौलाना इस पे कोई अपना तबसरा करें या हम इस पे अपना तबसरा करें। यकीनन एक ये बड़ा मामला है, और जो कल वज़ीर आज़म था उसको एक डेथ सेंटेंस किसी अदालत ने दी है, मगर ये चूंकि उनका अंदरूनी मामला है तो हमारा मेरा ख्याल हक नहीं बनता कि हम इसके ऊपर तबसरा करें। सर, एक बैनुल अक़वामी मामला है, उसकी नौयत से मैं आपसे इस पर सवाल करना चाहती हूँ। और भारत की प्रॉक्सी जिस तरह से शेख हसीना वाजिद और जो उन्होंने वहाँ पे कत्ले आम रचा रखा था, इमरान इस्माइल साहब आप इस पर कुछ कमेंट करना चाहेंगे? जी बिल्कुल, इस पर कमेंट करना चाहेंगे, क्योंकि ये बेशक इंटरनेशनल मामला है, लेकिन इसका डायरेक्टली पाकिस्तान के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक रहा है। जब तक हसीना वाजिद थी वो इंडियन प्रॉक्सी बनी रही, उन्होंने हिंदुस्तान के बल के ऊपर पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात तोड़े, बल्कि बहुत खराब किए। इन्फिल्ट्रेशन के अंदर पाकिस्तान में वो शामिल रही। बांग्लादेश में जो उन्होंने लोगों पर जुल्म ज्यादती की है उसके भी सारे दास्ताने अफसाने सारे मौजूद हैं। मुझे लगता है कि बांग्लादेश अब राइट ट्रैक पे है। अब बांग्लादेश जो है वो एक न्यूट्रल फॉरेन पॉलिसी के ऊपर आया है, और वो अब देख रहा है कि उसके हमसाय मुल्क में पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से मामलात हो रहे हैं, जिस तरह से हिंदुस्तान में या चाइना में उनके जो अड़ोस पड़ोस ममालिक हैं वहां पर जिस तरह से मामला डेवलप हो रहे हैं, उसके तई वो अपने आप को उसके अंदर इन्फोल्ड करने की कोशिश कर रहा है। बांग्लादेश अब शामिल होने की कोशिश कर रहा है। हिंदुस्तान ऑन दी अदर हैंड वो अभी भी शेख हसीना वाजिद को पनाह दिए हुए हैं, और वो क्योंकि उनकी जबरदस्त एलाई और उनकी प्रॉक्सी रही है तो उन्होंने उन्हें रूपोश किया हुआ है, हिंदुस्तान में कई जगह दी हुई है। अगर तो उनको अपने मामलात दुनिया के साथ ठीक करने हैं, अपने नेबर्स के साथ ठीक करने हैं, तो उनको जो भी उनके वो क्रिमिनल्स हैं, वो जो भी उनकी अदालतें सजाएं देती हैं वो ठीक है या गलत है, वो बांग्लादेश वाले जानते हैं। और इसमें एक इंतहाई अहम कड़ी 1971 के वॉर क्राइम्स के हवाले से भी है, 1971 के वॉर क्राइम्स के हवाले से भी है, जो भारत के ईमा पर भारत की प्रॉक्सियों ने उस वक्त बांग्लादेश में जो है अंजाम दिए। थैंक यू वेरी मच इमरान इस्माइल साहब, इस पर ज़बरदस्त कमेंट करिए। सैयद नासिर हुसैन शाह साहब आपका शुक्रिया, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब आपका भी शुक्रिया। दैट्स अ रैप, ये था आज का प्रोग्राम। आई सी यू इंशाल्लाह टुमारो 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।